अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद मुज़म्मिल। आप देख रहे हैं शानदार पाकिस्तान। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ MQM पाकिस्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक शहीद अदनान नामी कारकुन था जो शहीद हो गया था। उनकी बेवा रोती गिड़गिड़ाती हुई बहादराबाद वालों के पास पहुंची। उनको ये कहती नज़र आई कि मुझे इतना अरसा हो गया है, मैं यहाँ चक्करें लगा रही हूँ, मेरा शोहर जो है वो शहीद हो चुका है, मुझे खुदारा कोई जॉब दिलवा दें, नौकरी दिलवा दें। ये अपने मफादात तो पूरे करते आ रहे हैं, मगर एक शहीद की बेवा इनके दरवाज़ों के चक्कर लगा रही हैं, इनको गैरत नहीं आ रही। अच्छा, उसके बाद अगर आपको ने वसीम अख्तर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी हो, साफ़ी के सवाल पे उन्होंने जवाब दिया। साबिका मेयर वसीम अख्तर साहब जो अपनी मेयरशिप के दौर में ये रोते हुए कराची वालों से नज़र आए कि मुझे इख्तियारात नहीं है, मुझे इख्तियारात नहीं है। अगर इसके पास इख्तियारात नहीं थे तो सिर्फ़ कराची वालों के मसले हल करने के इख्तियार नहीं थे। अगर इनके पास इख्तियार नहीं थे तो कराची से कचरा उठाने के इख्तियार नहीं थे। हाँ, इनके पास इख्तियार थे, अपनी जायदाद को बढ़ाने के इख्तियार थे, महंगे महंगे घर, महंगी महंगी गाड़ियाँ लेने के इख्तियारात थे, अपनी औलादों को बाहर तालीम के असूल के लिए भेजने के इख्तियारात थे इनके पास, बस इख्तियार नहीं थे। तो सिर्फ़ और सिर्फ इतने इख्तियार नहीं थे कि ये कराची वालों की बात कर सके, महाजिरों की बात कर सके। मैं बार बार महाजिर अल्फाज इसीलिए इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि ये लोग हमेशा महाजिरों के ही नाम पे वोट देते हैं, कौमियत के नाम पे वोट लेते हैं। तो मैं इसीलिए मैं महाजिर वाला अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ। बहुत से लोग मुझे बोलते हैं कि आप महाजिर वाला अल्फाज क्यों इस्तेमाल करते हैं, तो मैं उनसे भाइयों से कहना चाहता हूं कि मेरा महाजिर वाला अल्फाज इस्तेमाल करने का सिर्फ MQM पाकिस्तान पे करता हूं, उसकी वजह सिर्फ यही है कि वो महाजिरों के नाम पे वोट देते हैं, महाजिरों के मसीहा बन के फिरते हैं। और महाजिर आपको पता होगा जेलों में सड़ रहे हैं, असीरान उनके ख्वार हो रहे हैं, दरपदर हो रहे हैं, शोहदा के ख़ानदान दरपदर हो रहे हैं। उस पर कोई नहीं कि आपको वसीम अख्तर साहब की अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी हो तो उसमें कहते हैं हम महाजिरों की नुमाइंदा जमात हैं, हम कराची में अपनी कौम को आगे लाने का काम कर रहे हैं, हम अपनी कौम के मसले हल करते हैं। और साफ़ी के सवाल पे बहुत ही आगे निकलते हुए उन्होंने ये भी कहा कि बानी को क्या पता, मतलब अल्ताफ़ हुसैन को क्या पता, वो तो लंदन में बैठा हुआ है ना, अगर उसमें है हिम्मत तो वो आए यहाँ। हम शोहदा के लिए बात हम करते हैं, शोहदा का ख्याल हम रखते हैं। असीरान के केसेस हैं जो अदालतों में पड़े हुए हैं, ऐसे केसेस नाज़रीन मैं आपको बताऊं जिन केसेस में हमेशा असीरान बाइज़्ज़त बरी होके आ जाते हैं। कोई केस साबित आज तक, चलो हम पिछले दौर की बात करते हैं, 2016 से पहले, 2015 से पहले, उस टाइम पे एक MQM का नाम था, एक रुतबा था, लोग आप डर ही के लोग कि डर था कि वो उनके खिलाफ कोई केस साबित नहीं होता था, डर था कि उनके खिलाफ कुछ सबूत नहीं मिलता था। आज क्या है, आज बानी MQM पे पाबंदी, आज ये गद्दारों का टोला जो बिका हुआ है, ये सिर्फ वोट बैंक के लिए बात करता है महाजिर की। आज जो कल तक सारे गद्दार थे वो आज यूं इकट्ठा हो रहे हैं बानी के ख़िलाफ़। क्या बानी को इनकी ज़रूरत है? यार खुदा के बंदो, बानी की तुम्हें ज़रूरत है, बानी मुत्तहिदा की को तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। आज भी अगर वो एक आवाज़ लगा दे, आज भी एक बात कर दे, यहाँ कारकुनान का ढेर लग जाएगा, यहाँ कारकुनान रोडों पे निकल आएंगे, यहाँ कारकुनान जान देने के लिए तैयार है। इतनी मोहब्बत करते हैं कारकुनान। कोई तुम्हारे लिए जान देगा? वसीम अख्तर साहब, आप इख्तियारात का रोना रो रो के अभी आप कहाँ आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ किया अपना
پیپلز پارٹی پہ تنقید سے اور اختتام کیا بانی کی تنقید پہ۔ آپ وہی لوگ ہو نا جو باپ کہتے رہے ہو، تو اب باپ کے خلاف جا کے کھڑے ہو گئے، اور کیا اس کا قصور کوئی ثابت ہو تو اس کو آپ بولتے ہوئے بھی اچھے لگتے ہو۔ کوئی غدار کسی عدالت نے ثابت کیا؟ کیا الطاف حسین کو کسی ادارے نے ثابت کیا غدار؟ کیسز ہے، کیسز کس کے پیچھے نہیں ہے؟ زرداری کے پیچھے ہے، نواز شریف کے پیچھے ہے، آپ ان کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ اگر الطاف حسین پہ صرف کیس ہے نا، جب ثابت ہو ہم بھی کہیں گے، آپ بھی کہہ لینا۔ ابھی نہ ہم کہہ سکتے ہیں نہ آپ کہہ سکتے ہو۔ کیس ثابت تو ہو عدالتوں میں، یا ثابت تو بہت دور کی بات ہے، ثابت کرنا بہت دور کی بات ہے، کیس کی سنوائیاں تو کرواؤ۔ یا مہینوں گزر جاتے ہیں، تاریخیں نہیں آتی کیسز کی۔ یہ کن کیسز میں ہوتا ہے ناظرین؟ آپ کو پتہ ہے، یہ ان کیسز میں ہوتا ہے جہاں مدعی کا موقف کمزور ہو۔ یہاں مدعی کون ہے؟ یہاں مدعی اسٹیٹ بنا ہوا ہے، اسٹیٹ کا موقف کمزور ہے، تبھی بانی کے جو بانی ایم کے ایم جناب الطاف حسین صاحب کے کیسز کی سنوائی نہیں ہوتی مہینوں۔ یار وہ معافیاں مانگ چکا ہے، اور کیا کرے؟ ہاتھ جوڑ چکا ہے، معافیاں مانگ چکا ہے، اپنی قوم سے بھی مانگ چکا ہے، اداروں سے بھی مانگ چکا ہے، عدلیہ سے بھی مانگ چکا ہے، اور کس سے مانگے؟ چلو غیروں نے اس کو ٹھکرا دیا نا، اوروں نے ٹھکرا دیا نا، آپ تو اپنے تھے، آپ نے کیسے ٹھکرا دیا؟ آپ بک گئے عدالتوں میں، آپ سرعام بکے، ایک منڈی لگی اس میں بکے، پھر آپ بولتے ہو ہم حقیقی رہنما ہیں مہاجروں کے۔ یار تم حقیقی رہنما ہو ہی نہیں سکتے، اگر جو مہاجر تمہیں حقیقی رہنما سمجھتا ہے وہ مہاجر ہو نہیں سکتا۔ اگر آپ نے بات کرنی تھی آپ اسیران کی، تو وہ عورت جو آپ کے در پہ چل کے آئی کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے، آپ اس کے ہزاروں بول رہی میں چکر لگا چکی ہوں، ایک چکر میں تو مسئلہ حل کر دیتے، ایک مسئلہ حل کر دیتے۔ ہم کہتے ہیں ہاں یار واقعی ایم کیو ایم پاکستان اب کارکنان اسیران کی خدمت کر رہی ہے۔ وہاں عدالتوں میں جو اسیران کے کیس ہیں، جو ان کیسوں کی سنوائیاں نہیں ہوتی۔ کیوں نہیں ہوتی؟ آپ کو پتہ ہے؟ یوں نہیں ہوتی کہ وہاں پہ وکیل موجود نہیں ہوتا ایم کیو ایم پاکستان کی طرف سے کوئی ان کی رہنمائی کرنے کے لیے، جن اور اسیران سالوں سے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے لیے کہاں سے گھر والے نہیں کر سکتے افورڈ، ان کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے، وکیل کہاں سے لائیں؟ دل پہ پتھر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جب پتھر ہٹا تو مجھے نہیں لگتا کہ بہادر آباد کا وجود ہی بچے گا۔ اسی کے ساتھ محمد مزمل کو اجازت دیجیے گا، پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ خبریں اور بہت ساری ہیں جو ہم آپ سے شیئر کریں گے، ابھی ٹائم کی قلت ہے، اور انشاءاللہ ہم نے رات کو جو ولاگ آپ کو ملے گا انشاءاللہ اس میں مزید خبریں ہوں گی، مزید ڈیٹیلنگ ہوگی، اور اسی فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان محمد مزمل کو اجازت دیجیے گا، اور اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور ہمارے چینل شاندار پاکستان کا بھی تھوڑا سا خیال رکھیے گا، اور اسی کے ساتھ اللہ نگہبان۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل شاندار پاکستان کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔